अस्सलाम वालेकुम। होप यू आर ऑल फाइन। एज यू ऑल नो इट्स मी फया सर। टुडे आई एम गोइंग टू डिस्कस व्हाट आर डिटेरोमाइसिटीज। डिटेरोमाइसिटीज एज आई टोल्ड यू दिस आर कॉमनली कॉल्ड एज फंजे इम्परफेक्टी। इम्परफेक्टी और यू कैन सी इट इज आल्सो कॉल्ड एज आर्टिफिशियल ग्रुप ऑफ फंगे। आर्टिफिशियल ग्रुप ऑफ फंजे डिटेरो माइस्टीज। As you must be familiar about these Deuteromycetes, as I told you in classification that Deuteromycetes, these are those groups of fungi in which sexual life cycle or sexual stage or sexual reproduction is either unknown or it is absent. In the sexual reproduction, अगर आप देखोगे, sexual stage is absent. वो तो इन लोगों की मनमंशन का समझा। They do not undergo the process of plasmogamy, karyogamy, and then meiosis, leading to the formation of sexual spores, which produces different kinds of organisms at that time. But अगर आप देखोगे इनमें डिटेरोमाइसिटीज में सेक्सुअल स्टेज जो है दैट इज कम्प्लीटली एब्सेंट। नाउ ये डिटेरोमाइसिटीज क्या है, वाई दे हैव बीन कॉल्ड एज फंजे इम्परफेक्टी। इनको इसलिए इम्परफेक्ट ग्रुप कहा जाता है क्योंकि इनमें सेक्सुअल स्टेज जो है दैट इज कम्प्लीटली एब्सेंट। इमन पे नाउ फंजे इम्परफेक्टी इसलिए सेक्सुअल लाइफ साइकिल या सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इमन मज आमुत लाभ डिटेरोमाइसिटीज। अगर तुम वो डिटेरोमाइसिटीज यूजुअली दे आर सैप्रोफाइट्स। सैप्रोफाइट्स एक्ट करते हैं, दे आल्सो एक्ट एज पैरासाइट्स। ये पैरासाइट्स भी होते हैं बट अगर आप देखोगे मेजॉरिटी ऑफ देम आर डिकम्पोजर्स। आर डिकम्पोजर्स ऑफ लिटर ह्यूमंस जो होगा एंड दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर मिनरल्स की साइकिलिंग करने के लिए दीज आर रेस्पॉन्सिबल। डिटेरोमाइसिटीज या फंजे इम्परफेक्टी आर्टिफिशियल ग्रुप ऑफ फंगाई तिम ग्रुप ऑफ फंगाई इन मन सेक्सुअल स्टेज एब्सेंट, इसीलिए पे नाव फंजे इम्परफेक्टी। इन मन अगर हैबिटेट वो एक्ट सैप्रोफाइट्स पैरासाइट्स एक्ट मगर सारी खुद ज्यादा एक्ट एज डिकम्पोजर्स। दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर डिकम्पोजिशन ऑफ लिटर एंड वहाँ से जो प्रोडक्ट ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक कंपाउंड्स प्रोड्यूस होते हैं उन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को एनरिच उन ऑर्गेनिक कंपाउंड्स को फिर ये एंटर करते हैं इन टू द सॉइल। दैट मीन्स दे एनरिच द सॉइल विद नंबर ऑफ मिनरल न्यूट्रिएंट्स, दैट इज वाई दे आर रेस्पॉन्सिबल फॉर मिनरल साइकिलिंग। ये अगर आप देखोगे ये डिटेरोमाइसिटीज जो है इनमें माइसीलियम जो होता है इस डिटेरोमाइसिटीज में माइसीलियम जो आसान यह सेप्टेट गो इन सेप्टा प्रेजेंट इन मिनरल। अगर तुम वो डिटेरोमाइसिटीज़न माइसीलियम माइसीलियम जो इनमें होता है दैट इज सेप्टेट एंड एट द सेम टाइम इट इज ब्रॉन्चल प्लस ब्रॉन्चल दे हैव सेप्टेट एंड ब्रॉन्चल माइसीलियम। एज आई टोल्ड यू ईच माइसीलियम इज कंपोज्ड ऑफ सेवरल स्मॉल फिलामेंट्स कॉमनली कॉल्ड एज हाइफी। इफ द हाइफी बियर्स द सेप्टा इट इज कॉल्ड एज सेप्टेट हाइफी। इसमें भी सेप्टेट हाइफी होते हैं, जब बहुत सारे ऐसे सेप्टेट हाइफी आपस में अटैच होते हैं तो ऑब्वियसली दे लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ माइसीलियम। और इनका सेप्टेट हाइफी इनका माइसीलियम जो होता है दैट इज ब्रॉन्चल इन नेचर। नाउ सी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इनमें प्रेजेंट किया, हाउ एवर इनमें एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन प्रेजेंट। एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज अचीव्ड, इनमें जो एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन है वो किससे होता है दैट इज अचीव्ड बाय फॉर्मेशन ऑफ स्पोर्स। इन स्पोर्स प्रोड्यूस करन कार्ड तिमन स्पोरन चेस यूजुअली वनन कुनीडिया वो दे आर आल्सो रेस्पॉन्सिबल फॉर द फॉर्मेशन ऑफ स्पेशल टाइप्स ऑफ स्पोर्स कॉमनली कॉल्ड एज कुनीडिया। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इमन मज प्रेजेंट किए, सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इज कम्प्लीटली एब्सेंट इन डिटेरोमाइसिटीज। हाउ एवर दे लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ स्पेशल टाइप्स ऑफ स्पोर्स ज्यूरिंग द एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन एंड दोज स्पोर्स आर कॉमनली कॉल्ड एज उनको कुनीडिया कहा जाता है। अगर आप देखोगे इनमें और एक पहचान है, अगर तुम वो कर्गेनिजमस मे डिटेरोमाइसिटीज़न मज अगर मज सेक्सुअल रिप्रोडक्शन नून गो मतलब सो हेको ऑब्जर्व कर इफ वी आर एबल टू या इफ वी हैव डिस्कस्ड द सेक्सुअल रिप्रोडक्शन वी हैव फाउंड सेक्सुअल रिप्रोडक्शन इन डिटेरोमाइसिटी
دین سُہ آو تَتہِ نٮ۪بر کَڑنہٕ اینٛڈ یہِ آو تھاونہٕ أکِس سُپیسفِک گرُپَس منٛز، یا تہِ آو تھاونہٕ یہِ ایسکومایسٹیٖزَن منٛز، نَتہٕ تھاو یہِ تھاونہٕ بیسِڈیومایسٹیٖزَن منٛز. گوٚو سِمپٕلی وَنو أسۍ یہِ چھُ اَکھ آرٹِفِشَل گرُپ آف فنٛگَے ییٚمۍ سُنٛد سٮ۪کچُوَل رِپرٛڈَکشَن چھَنہٕ وٕنہِ پَتہ کینٛہہ، البتہ یِمَن منٛز چھُ اٮ۪سٮ۪کچُوَل رِپرٛڈَکشَن پرٛٮ۪زَنٛٹ. سُہ اٮ۪سٮ۪کچُوَل رِپرٛڈَکشَن چھُ اِنوالو کَران فارمیشَن آف سپورٕز، تِمَن سپورَن چھِ وَنان کونیٖڈیا، تہٕ یِہوٚے کونیٖڈیا چھُ پَتہٕ گرٛو کَران، یِم کونیٖڈیا چھِ گرٛو کَران اینٛڈ دے جب اِن کی گرٛوتھ ہوتی ہے تو بَن جاتا ہے یہاں سے نیوٗ مایسیٖلیَم. فنجے اِمپٔرفیکٹ یا آرٹِفِشَل گرُپ پیوٚو یِمَن اسی لیے ناو تِکیازِ یِمَن منٛز چھُ سیکچُوَل سٹیج کَمپٕلیٖٹلی ایبسینٹ. ایسیپٹور رِپرٛڈَکشَن سیٖدھے کونیٖڈیا، اس میں کونیٖڈیا بن جاتا ہے. مایسیٖلیَم اگر آپ دیکھو کہ ایسیپٹیٹ ہوتا ہے اینڈ اٹ اِز برانچڈ ایٹ دَ سیم ٹایم. اس کے بعد میں نے ابھی آپ کو بتایا دے آر یوٗز دے ایکٹ ایز سیپروفایٹس، دے ایکٹ ایز پیراسایٹس، بٹ میجارٹی آف دیم آر ڈِکمپوزٲرٕس آف دَ لِٹر اینڈ وہاں سے جو آرگینک نیوٗٹرینٹس ملتے نکلتے ہیں تو وہ آرگینک نیوٗٹرینٹس کو ایڈ کرتے وِد دَ سویل، اس کی وجہ سے منرل سائیکلنگ ہوتی ہے. کامن ایگزامپل اگر آپ ان کی دیکھو گے، فار ایگزامپل ٹرائیکوڈرما از دیئر، کولیو ٹرائیکم، ٹرائیکوڈرما، ٹی آر آی سی ایچ او ڈی ای آر ایم اے، ٹرائیکوڈرما از دیئر، کولیو ٹرائیکم از دیئر اینڈ دا موسٹ امپارٹنٹ ون دیٹ از آلٹرنیریا. دس از آل اباؤٹ دیز آرگنیزمز ڈیٹیرومایسٹیٖز. گوٚو ڈیٹیرومایسٹیٖز چھُ اکھ آرٹِفِشَل گرُپ اکھ، أمِس منٛز چھُ سیکچُوَل سٹیج کَمپٕلیٖٹلی ایبسینٹ تِکیازِ سیکٕس سیلٕز آیہِ نہٕ أمِس منٛز اوٚبزٔرٕو کَرنہٕ، بِکاز سیکٕس سیلٕز آر ناٹ اوٚبزٔروڈ یٹ. وایل ایز اِن مے ایسیکچُوَل رِپرڈکشن یا وِجٹیٹِو رِپرڈکشن ہوتا ہے، دیٹ وِجٹیٹِو پروپگیشن، وِجٹیٹِو رِپرڈکشن اِز میڈیٹِڈ یا ایسیکچُوَل رِپرڈکشن اِز میڈیٹِڈ تھرٛوٗ دَ فارمیشن آف سپیشل ٹایپس آف ایسیکچُوَل سپورٕز کامنلی کالڈ ایز کونیٖڈیا. وین دَ کونیٖڈیا انڈرگوز دَ پرٛاسٮ۪س آف گرٛوتھ اینٛڈ ڈیولپمنٹ لیٖڈ ٹُو دَ فارمیشن آف نیوٗ مایسیٖلیَم. اِن مے مایسیٖلیَم جو ہوتا ہے وہ سیپٹیٹ ہوتا ہے اینڈ ایٹ دَ سیم ٹایم اِٹ اِز برانچڈ. دے آر سیپروفایٹس، دے آر پیراسایٹس، بٹ لارٕج نمبر آف دیٖز آرگنیزمٕز ایکٹس ایز ڈِکمپوزٲرٕس آف دَ لِٹر اینٛڈ دے آر ریسپانسِبٕل فار مِنرل نیوٗٹرِشن آر مِنرل سایکلِنٛگ کے لیے یہِ استعمال ہوتے ہے. ٹرایکوڈرما، کولیو ٹرایکم اینٛڈ آلٹرنیریا اِز اےٚ بیسِک ایٚگزامپٕل. وِتھ دِس وی ہیو کَمپٕلیٖٹِڈ دِس فنٛگَے ڈِسکرٛپشن آف فنٛگَے. ناو دَ بِگنِنٛگ دیٹ اِز کِنٛگڈَم پٕلینٹی. ڈِسکرٛپشن آف پٕلینٹی، ڈِسکرٛپشن آف کِنٛگڈَم پٕلینٹی، کِنٛگڈَم پٕلینٹی. اِس مےٚ مےٚ کٕلاسِفِکیشن بھی آپ کو بتاؤں گا، اس کی وجہ سے آپ کو یہ یاد رہے گا. ڈِسکرٛپشن آف کِنٛگڈَم پٕلینٹی، فٔسٹ آف آل وٹ آر پٕلانٹٕس، پٕلانٹٕس کیٛاہ ہوتے. سب سے پہلی بات جو آپ یاد رکھو گے، پٕلانٹٕس جو ہے آل آف دَ پٕلانٹٕس آر ملٹی سیلولر اینٛڈ دے آر یوکیریاٹِک اِن نیچر. گوٚو کِنٛگڈَم پٕلانٹٕس یِم چھِ، پٕلانٹ چھِ أسۍ وَنان سِمپٕلی، پٕلانٹ کِس کو ہم کہتے ہیں، پٕلانٹ ہم اس آرگنِزم کو کہتے ہیں جو ملٹی سیلولر ہے، ملٹی سیلولر، یوکیریاٹِک ہے، یوکیریاٹِک اینڈ دَ موسٹ امپارٹنٹ فیکٹر دیٹ اِز کلوروفِل کَنٹینِنٛگ یا کلوروپٕلاسٹ کَنٹینِنٛگ، کلوروپٕلاسٹ کَنٹینِنٛگ آرگنِزم دیٹ اِز کالڈ اَ پٕلانٹ. سِمپلی دِس اِز دَ بیسِک ڈیفنِشن آف پٕلانٹ. این سی آر ٹی کی ڈیفنِشن ہے یہِ، اگر آپ دیکھو گے اِٹ اِز سِمپلی پٕلانٹٕس آر ملٹی سیلولر آرگنِزمٕز وِچ آر یوکیریاٹِک اِن نیچر، دے پوزِس کلوروفِل، سچ آرگنِزمٕز آر کامنلی کالڈ ایز پٕلانٹٕس، ان کو پٕلانٹٕس کہا جاتا ہے. ان پٕلانٹٕس میں کلوروپٕلاسٹٕس، کلوروپٕلاسٹٕس ہوتے ہیں اینڈ دے آر آلسو کیریکٹرایزٕڈ بَے دَ پرٛزَنٕس آف سیل وال کَمپوزٕڈ آف سیلوز. یِمن منٛز چھُ سیل وال موٗجوٗد آسان، سیل وال جو اِن مے ہوتا ہے دیٹ اِز کَمپوزٕڈ آف سیلوز. ہے پٕلانٹٕس گٔے تِم آرگنِزمٕز یِم ملٹی سیلولر چھِ آسان، بیٚیہِ ہسا چھِ یوکیریاٹِک آسان، یِمن منٛز ہسا چھُ کلوروپٕلاسٹ پرٛزنٛٹ آسان، تہٕ بیٚیہِ یِمن منٛز یُس سیل وال چھُ آسان سُہ ہسا چھُ پرٛایمرلی بَنیومُت آسان سیلولوزُک، یِمن ہسا چھِ أسۍ پٕلانٹٕس وَنان. بٹ ڈیوٗ ٹُو پرٛزنٕس آف کلوروفِل آر ڈیوٗ ٹُو پرٛزنٕس آف کلوروپٕلاسٹٕس، اگر آپ دیکھو گے اِن مے اِس کلوروپٕلاسٹ یا کلوروفِل کہِ وجہ سے آٹوٹرافِک موڈ آف نیوٗٹرِشن ہوتا ہے، دے آر فوٹو آٹوٹرافٕس، فوٹو آٹوٹرافٕس. فوٹو آٹوٹرافٕس مطلب گٔے یِمن منٛز چھِ ایبلٹی سولر اینرجی کنوٲٹ کرنس اِن ٹُو کیمِکل اینرجی. سولر اینرجی کو یہ سیٖدھے جب کنوٲٹ کرتے ہیں اِن ٹُو کیمِکل اینرجی، یہ آپ کو دِماغ میں رکھنا ہے. دے آر ایبٕل ٹُو کنوٲٹ سولر اینرجی اِن ٹُو کیمِکل اینرجی ڈیوٗ ٹُو پرٛزنٕس آف کلوروفِل. اگر تۄہہِ یاد آسیو کلوروفِل مالِکیوٗل کیٛاہ چھُ آسان، یُس یہِ کلوروپٕلاسٹ چھُ آسان، بہٕ وَنہٕ اَتھ مُتعلِق جلدی جلدی کینٛہہ، یُس یہِ کلوروپٕلاسٹا چھُ آسان، کلوروپٕلاسٹ چھُ نیٚبرۍ کِنۍ آمُت اینکلوز کَرنہٕ دۄیو میمبرینو سۭتۍ، تِکیٛازِ یہِ چھِ میمبرین بونٛڈ، ڈبٕل میمبرین بونٛڈ آرگنلی. اینڈ سَپوز بہٕ کَرٕ ٹرٛیٖٹ، یہِ ہسا چھُ
آوٹر اِنر میمبرین یہِ ہسا چھُ آوٹر میمبرین. گوٚو اکھ کلوروپلاسٹ چھُ آرگنلی اکھ یۄس نلکی یہِ اینکلوز چھِ یِوان کرنہٕ دۄیو میمبرینو سۭتۍ، تہٕ یِم دۄشوے میمبرین چھِ أنٛدرۍ کِنۍ اینکلوز کران اکھ فلوٗڈ اکھ. تتھ فلوٗڈس چھِ أسۍ کامنلی ناو دِوان سٹروما. کیاہ چھِس ونان؟ سٹروما. اس کو کہتے ہیں سٹروما. اس سٹروما میں اگر آپ دیکھو گے اس میں سرکیولر سٹرکچرس ہوتے ہیں وچ آر ایسوسیٹڈ وِد ایچ ادر. یِمن منٛز چھِ یِم چھِ آسان پیٹس پٮ۪ٹھ، دے آر سٹیکڈ ون اوور اندر. اٹ از کیریکٹرایزڈ باے دَ پرزنس آف سرکیولر سٹرکچرس وِچ آر سٹیکڈ ون اوور اندر. یا چھِ آسان تِم سکیٹٲڈ. ایلگین منٛز چھِ یِم آسان سکیٹٲڈ. یِمن منٛز ایلگین منٛز چھِ آسان یِم سکیٹٲڈ. اتھ منٛز ہسا چھِ اتھ سٹروماہس منٛز آسان واریاہ سرکیولر. اٹ از کیریکٹرایزڈ ایچ کلوروپلاسٹ مالکیوٗل از اینکلوزڈ باے ٹوٗ میمبرینز. بوتھ دَ میمبرینز آر سموٗتھ. The membrane is enclosed a fluid commonly called as stroma. Stroma mein hote hain several circular structures which are staked one over another, and these circular structures are commonly called as thylakoids. Inko thylakoids kaha jata hai. And is sare structure ko kehte hain grana. Isko grana kehte hain. Ab agar hum ek thylakoid nikalenge, let us suppose ye thylakoid hai, ye jo thylakoid. Ab thylakoid kis membrane mein shaasan pigments timan cheez mein chlorophyll. گوٚو تھایلاکایڈُک میمبرین لیٹ سپوز بہٕ وَنہٕ یہِ چھُ تھایلاکایڈ. اِٹ اِز تھایلاکایڈ. اَتھ تھایلاکایڈَس منٛز چھِ آسان پِگمٮ۪نٛٹٕس تِمَن چھِ وَنان کلوروفِل مالِکیوٗلٕز. کلوروفِل یُس مےٚ کلوروفِل ہوتا ہے لایک اگر تُہۍ وٕچھِو کلوروفِل اے، کلوروفِل بی، سی، ڈی. بٹ ابنڈنس میں اگر آپ دیکھو گے ہیئر پلانٹس میں کلوروفِل اے اور کلوروفِل بی ہوتا ہے. دونوں میں ایک ہی ڈفرینس ہے. کلوروفِل اے میں الڈیہائیڈک گروپ ہے، کلوروفِل بی میں میتھائل گروپ ہے سیکنڈری. بیکاز ایچ کلوروفِل مالیکیول اگر آپ دیکھو گے ڈسکمپوزڈ آف ٹو گروپس. ایک ہوتا ہے اس میں پارفائرین ہیڈ، دوسرا ہوتا ہے پائرول ٹیل. پارفائرین ہیڈ از ارومیٹک ان نیچر. ڈسکمپوزڈ آف فور پائرول رنگز وچ آر اٹیچڈ وِد ایچ ادر ایٹ دا سینٹر وِد دا میگنیشیم ایٹم. اس کے بعد کلوروفِل اے میں جو فسٹ پائرول رنگ ہے دیٹ کنٹینز دا میتھائل گروپ الڈیہائیڈ گروپ، وائل ان کلوروفِل بی دا سیم رنگ از ایسوسیٹڈ ود میتھائل گروپ. دیٹ از دا اونلی ڈفرنس. سی 55 ایچ 72 او 4 این 5 او 5 این 4 ایم جی. دیٹ از دا مالیکولر فارم آف کلوروفِل. یہ میں آپ کو بتاؤں گا فزیولوجی میں. دیٹ از سمتھنگ ڈفرنٹ. ناؤ سی، یہ تھائلاکوائڈ میں نے نکالا. ہر کسی تھائلاکوائڈ کے میمبرین میں ایمبیڈ ہوتے ہیں کلوروفِل مالیکیولز. یہی کلوروفِل مالیکیولز ابزارو کرتے ہیں سولر انرجی کو، اور سولر انرجی کو ابزارو کرنے کے بعد وہاں پہ اس کو کنورٹ کیا جاتا ہے انٹو کیمیکل انرجی. صحیح، کیمیکل انرجی چھِ پروڈیوس گژھان ان دا فارم آف C6H12O6. پھر یہی گلوکوز مالیکیول اینٹر ہوتا ہے پیلیسائڈوپلازم میں. اگر آپ نے پڑھا ہوگا گلائکولیسس گلوکوز پلس اے ٹی پی گلوکوز 6 فاسفیٹ فیکٹوز 6 فاسفیٹ فیکٹوز 1 6 ڈائی فاسفیٹ 3 فاسفوگلائسیر 3 فیکٹوز 1 6 ڈائی فاسفیٹ ڈائی ہائڈراکسی ایسٹرول فاسفیٹ اینڈ 3 فاسفوگلائسیر کیس 1 3 ڈائی فاسفوگلائسیر کیس 2 فاسفوگلائسیر کیس فاسفینو پائریویٹ اینڈ دین پائریویٹ. پھر وہ پائریویٹ اینٹر ہوتا ہے دیٹ از کنورٹ ان ڈسٹل کوئنزائم. وہ ہوتا ہے اینٹر انٹو دا کرابس سائیکل. وہاں پہ وہ کنورٹ ہوتا ہے انٹو سائٹرک ایسڈ اکانیٹک ایسڈ سے سیکانیٹک ایسڈ آئسوسائٹرک ایسڈ الفا کیٹوگلوٹارک ایسڈ. پھر اس کے بعد وہاں پہ بن جاتا ہے ساکسینک ایسڈ فیمیرک ایسڈ میلک ایسڈ اینڈ دین اگین آکزلو ایسٹک ایسڈ. اس سے پھر بن جاتا ہے سائٹرک ایسڈ. لیکن اس اتنا کرنے کے بعد اس گلوکوز مالیکیول کو جب استعمال کیا جاتا ہے تو یہاں سے 36 اور 38 مالیکیولز آف اے ٹی پی آر پروڈیوسر. اٹ از دیز اے ٹی پی مالیکیولز وچ از کامنلی یوزڈ فار گروتھ اینڈ ڈیولپمنٹ بائی دا پلانٹس. دیٹ از وائی دس اے ٹی پی از کامنلی کالڈ ایز انرجی کرنسی آف دا سیل. اینڈ میجارٹی آف دس اے ٹی پی مالیکیولز آر پروڈیوسڈ بائی دا مائٹوکانڈریا. دیٹ از وائی اٹ از کالڈ ایز پاور ہاؤس آف دا سیل. خیر وہ مجھے نہیں بتانا ہے یہاں پہ. یہاں پہ مجھے یہ بتانا ہے کلوروپلاسٹ باہر سے انکلوز ہوتا ہے دو میمبرین سے. اندر وہ انکلوز کرتا ہے ایک فلوئڈ کو. اس فلوئڈ کو سٹروما کہتے ہیں. اس سٹروما میں اگر آپ دیکھو گے یہاں پہ سرکولر سٹرکچرس ہوتے ہیں. ان سرکولر سٹرکچرس دے آر سٹیکڈ ون اوور ادر. یِم چھِ پیٹھس پٮ۪ٹھ آسان. تتھ ہسا چھِ أسۍ ونان گرانا. أکِس سرکولر سٹرکچرس چھِ ونان تھایلاکوائڈ. تھایلاکوائڈ کِس میمبرینس منٛز چھِ ایمبیڈ آسان کٔرِتھ کلوروفِل پِگمینٹس. تِم کلوروفِل پِگمینٹس ہسا چھِ ابزارو کران سولر اینرجی. پتہٕ چھِ تتھ کنوٲٹ کران کیمِکل اینرجی منٛز. سۄے کیمِکل اینرجی چھِ پتہٕ لگان ضروٗرت أکِس آرگنیزمس اے ٹی پی پروڈیوس کرنس. تہٕ سُہ اے ٹی پی چھُ پتہٕ لگان ضروٗرت گروتھ تہٕ ڈیولپمینٹ کرنس. ناو یۄس یتھ تھایلاکوائڈس منٛز یہِ رِیَکشن گژھِ اتھ چھِ أسۍ ونان سِمپلی لایٹ رِیَکشن. اتہِ چھِ گژھان لایٹ رِیَکشن. کیاہ چھِ گژھان اتہِ؟ لایٹ رِیَکشن. وایل ایز سٹروماہس منٛز یۄس رِیَکشن گژھِ اتھ چھِ ونان ڈارٕک رِیَکشن. ڈارٕک رِیَکشن، ڈارٕک رِیَکشن. سی 3 سایکل یا کیلوِن بینسن سایکل اس کو کہا جاتا ہے. یہاں پہ وہ رِبلوز 1-5 بائی فاسفیٹ کمبائن ہوتا ہے کاربن ڈائی آکسائڈ کے ساتھ. وہاں سے بن جاتا ہے 3 فاسفوگلائسیر کے 12 مالیکولس بن جاتے ہیں. خیر وہ بہت بڑا ہے. دیٹ از سم تھنگ ڈفرنٹ. یا ہیڈ سلیک سائیکل سی 4 پاتھوے بھی ہوتی ہے. خیر لائٹ ریئیکشن میں سولر انرجی کا استعمال ہوتا ہے. ڈارک ریئیکشن میں سولر انرجی کا استعمال نہیں ہوتا ہے. تو الٹیمیٹلی یہاں پہ گلوکوز مالیکولس بن جاتے ہیں. پھر ان کو مائٹوکانڈریا میں لیا جاتا ہے، سائٹوپلازم میں لیا جاتا ہے اے ٹی پی کو بنانے
के लिए गो इन प्लांटन मे क्लोरोप्लास्टस मौजूद क्लोरोप्लास्ट क्या आसा मज क्लोरोफिल मालिक्यूल्स आसान तो क्लोरोफिल मालिक्यूल्स लगन जरूरत इन मज सोलर एनर्जी ट्रैप करना पे सही सोलर एनर्जी लगन जरूरत इन मज ये ग्लूकोज मालिक्यूल बनाने खातिर अम सब बनान ऑटोट्रॉफिक इन नेचर गो तेल प्लांट्स आर मल्टीसेलुलर दे आर यूकैरियोटिक दे आर क्लोरोप्लास्ट कंटेनिंग एंड ईच सेल इन ए प्लांट इज एनक्लोज्ड बाय सेल वॉल कंपोज्ड ऑफ सेलुलोज ड्यू टू प्रेजेंस ऑफ क्लोरोप्लास्ट्स द प्लांट्स आर ऑटोट्रॉफिक इन नेचर ये प्लांट्स की मेन डेफिनेशन है। उसके बाद अगर आप देखोगे प्लांट्स में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन इज एविडेंट। यहाँ पे इवन प्लांटन मज अगर तुम वो इन प्लांट्स में अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन होती है देर इज अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन प्रेजेंट कमन मज प्लांटन मज अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन इस अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन क्या गो अगर तुम वो प्लांट्स मज प्लांट्स पन्नी जिंदगी मज इन इट्स लाइफ वी आर हैविंग टू फेजेस इन प्लांट्स इनके पास दो फेजेस होते हैं एक होता है स्पोरोफाइटिक फेज एंड दूसरा होता है गैमेटोफाइटिक फेज स्पोरोफाइटिक फेज होता है डिप्लॉइड व्हाइलस गैमेटोफाइटिक फेज इज हैप्लॉइड लेकिन ये दोनों फेजेस अल्टरनेट करते हैं मतलब स्पोरोफाइट पे प्रोड्यूस गसन गैमेटोफाइट एंड गैमेटोफाइट पे वापस गसन प्रोड्यूस स्पोरोफाइट अत फेज अत चे सिंपली वनन अत लाइफ साइकिल्स चे वनन अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन यत मज अख फेज गस अल्टरनेट विद अनदर फेज लाइक स्पोरोफाइटिक फेज अगर आप देखोगे इट इज एबल स्पोरोफाइट क्या है स्पोरोफाइट इज एबल टू फॉर्म द स्पोर्स यहाँ से स्पोर्स बन जाएंगे ये आपको दिमाग में रखना है एंड स्पोर्स गैसे जर्मिनेट दे लीड टू द फॉर्मेशन ऑफ गैमेटोफाइट गैमेटोफाइट कैन प्रोड्यूस गैमेट्स एट पर गैसे प्रोड्यूस गैमेट्स एंड तुम गैमेट्स गैसे कंबाइन तक गैसे फर्टिलाइजेशन या फर्टिलाइजेशन गैसे फर्टिलाइजेशन पर बने जाइगोट टू एन सो जाइगोट का डिवाइड एंड डिवाइड अल्टीमेटली बन गई वापस स्पोरोफाइट गो सिंपली सो फेज ऑफ लाइफ साइकिल यथ मज स्पोरोफाइटिक डिप्लॉइड फेज गैस अल्टरनेट विद गैमेटोफाइटिक हैप्लॉइड फेज इज कॉमनली कॉल्ड एज अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन एंड ये डाइवर्स है ये डिफरेंट है इट इज डिफरेंट प्लांट एल्गी में डिफरेंट है टेरिडोफाइट्स में डिफरेंट है एंजियोस्पर्म्स जिम्नोस्पर्म्स से डिफरेंट है ब्रायोफाइट्स में डिफरेंट है तो वो अलग से आपको बताया जाएगा लेकिन अभी आप अगर आप याद रखोगे अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन इज सिंपली अ प्रोसेस ड्यूरिंग विच अ स्पोरोफाइटिक फेज दैट इज डिप्लॉइड alternates with the gametophytic phase that is haploid tam pata yimo phase of mazya tshu asan yim phases ju parva ek sath ni different karam differ karam matlab ye mekan is free living ye free living ho sakte hain ya ye parasitic ho sakte hain kabhi gametophytic phase dominant hota hai kabhi ye dominant hota hai aur kabhi ye dominant hota hai ye aapko dimag mein rakhna hai खैर वो मैं अलग से आपको बताऊंगा देयर इज अल्टरनेशन ऑफ जनरेशन इन प्लांट्स सम प्लांट्स आर देयर इन विच देयर इज अनदर मोड ऑफ न्यूट्रिशन लाइक इंसेक्टिवोरस प्लांट्स हमारे पास है इंसेक्टिवोरस प्लांट्स सीधे जाके इंसेक्ट्स को किल करते हैं कैच करते हैं एंड ईट करते हैं दीज आर कॉमनली कॉल्ड एज प्रेडेटर्स ये एक्ट करते हैं एज प्रेडेटर्स प्रेडेटर्स एक्ट कर प्रेडेशन प्रेडेशन गई सब प्रोसेस ये ब्या आर्गेनिज्म कैच कर गई रटन पे किल कर और उसके बाद उसको ईट किया जाता है द एक्ट ऑफ कैचिंग किलिंग एंड ईटिंग ऑफ अनदर आर्गेनिज्म बाई वन आर्गेनिज्म इज कॉमनली कॉल्ड एज प्रेडेशन और जो करता है कैच किल और ईट उसको प्रेडेटर कहा जाता है और जिसको किया जाता है उसको प्रे कहा जाता है simply insectivorous plants are predators and insects are preys actually shim isliye yeman insectivorous plants shi isliye majboor gasan yeman organisms ratan khatr catch karne khatr because yeman man chasan deficiency of nitrogen so nitrogen deficiency complete karne khatr hasa chi yeman insectan majboor gasan ratan khatr wo like hamare paas hai utricularia bladder woods ko aap kehte ho venus flytrap is there nepenthes khasiana venus flytrap Drosera is there, Dionaea, pitcher plant. These are the plants. Yum actually is insectivorous. And yaman mas just mode of nutrition to that is heterotrophic. Such plants are heterotrophic. Ye heterotrophic hai. लेकिन नाइट्रोजन की डेफिशिएंसी को कंप्लीट करने के लिए ये हीटरोट्रॉफिक बन जाते हैं उसके बाद हमारे पास पैरासाइटिक प्लांट भी है पैरासाइटिक प्लांट में अगर आप देखोगे द मोस्ट इंपॉर्टेंट एग्जांपल आप सबको पता है कस्क्यूटा इज अ पैरासाइट
ये एक पैरासाइट है वो इवन मतलब जो हीटरोट्रॉपिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन थी इवन लाभ में लाइक इंसेक्टिवोरस प्लांट्स यहाँ यहाँ पे पैरासाइटिक प्लांट भी है कस्क्यूटा वो दिस इज द एक्सेप्शनल बिहेवियर ऑफ सच प्लांट्स. नाउ नेक्स्ट पॉइंट ये प्लांट्स जो होते हैं प्लांट्स जो है अगर तो इशू याद था वो नहीं बेस्ट इंफॉर्मेशन चाहिए ये था जो मैं आपको देने जा रहा हूँ यहाँ पे जिसकी वजह से आप मॉर्फोलॉजी और एनाटॉमी को अच्छी तरह से पढ़ सकते हो. फर्स्ट ऑफ ऑल दैट इज द मोस्ट इंपॉर्टेंट वन क्लासिफिकेशन क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट्स प्लांट किंगडम. सबसे पहली बात प्लांट किंगडम को डिवाइड किया गया दो मेजर ग्रुप्स में एक है क्रिप्टोगैम्स एंड द नेक्स्ट वन इज फेनीरोगैम्स. द होल प्लांट किंगडम हैव बीन डिवाइडेड इनटू टू मेजर ग्रुप्स वन इज क्रिप्टोगैम सेकंड वन इज फेनीरोगैम. क्रिप्टोगैम्स वो प्लांट्स है जिनमें सीड्स आर एब्सेंट सीड्स आर एब्सेंट और इनमें सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं सेक्स ऑर्गन्स आसान यूनिसेलुलर इनके सेक्स ऑर्गन्स यूनिसेलुलर होते हैं प्लस नॉन जैकेटेड दे आर नॉन जैकेटेड तीन सेक्स ऑर्गन्स दो सेक्स ऑर्गन्स विच आर यूनिसेलुलर एंड आर नॉन जैकेटेड सच सेक्स ऑर्गन्स आर कॉमनली कॉल्ड एज गैमेटेंजिया. उनको गैमेटेंजिया कहा जाता है ये आपको दिमाग में रखना है. इन मे सेक्स ऑर्गन्स आसान यूनिसेलुलर बेहस तम नॉन जैकेटेड तम सेक्स ऑर्गन्स आसान यूनिसेलुलर बेहस नॉन जैकेटेड सच सेक्स ऑर्गन्स आर कॉमनली कॉल्ड एज गैमेटेंजिया उनको गैमेटेंजिया कहा जाता है. नाउ नेक्स्ट फीचर इनमें और एक प्रॉपर्टी है वो इवन मर से सीड्स आर एब्सेंट सेक्स ऑर्गन्स जो है यूनिसेलुलर होते हैं एंड नॉन जैकेटेड होते हैं सच सेक्स ऑर्गन्स आर कॉमनली कॉल्ड एज गैमेटेंजिया. व्हाइल एज फेनीरोगैम्स में अगर आप देखोगे इन फेनीरोगैम्स से इवन मर से सीड्स आसन प्रेजेंट सीड्स आर प्रेजेंट उनके सेक्स ऑर्गन्स जो होते हैं दे आर मल्टीसेलुलर सेक्स ऑर्गन्स आर मल्टीसेलुलर एंड जैकेटेड जैकेटेड तुम चीज पता है डिफरेंशिएट गसन अगर तो याद आसो डिफरेंशिएटेड इंटू वहां पे कोन्स बन जाते हैं स्ट्रैबलस बन जाता है और ये आपको दिमाग में रखना है वहां पे स्टैमिन एंड कार्पल बन जाते हैं दैट इज समथिंग डिफरेंट. फिनीरोगैम्स में सीड्स प्रेजेंट है और सेक्स ऑर्गन्स इनके पास मल्टीसेलुलर होते हैं एंड दे आर जैकेटेड दे आर डिफरेंशिएटेड इंटू कोन्स स्ट्रैबलस और फ्लावर. क्रिप्टोगैम्स में सीड्स एब्सेंट आसान एंड इहिंद सेक्स ऑर्गन्स आसान यूनिसेलुलर बे आसान नॉन जैकेटेड तिथन सेक्स ऑर्गन्स वन गैमेटेंजिया. नाउ अब ये क्रिप्टोगैम्स क्या क्या इंक्लूड करते हैं क्रिप्टोगैम्स दो मेजर ग्रुप्स को इंक्लूड करते हैं इन क्रिप्टोगैम्स से मेजर ग्रुप्स इंक्लूड करन आ गए थैलोफाइट्स थैलोफाइट्स ब्याख आ सके ट्रैकियोफाइट्स ट्रैकियोफाइट्स फिनीरोगैम्स में से जीवन आ गए जिम्नोस्पर्म्स ब्याख आ गए एंजियोस्पर्म्स एंजियोस्पर्म्स. थैलोफाइट्स में ये वो प्लांट से जिनमें थैलस होता है अनडिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी इज कॉल्ड थैलस अनडिफरेंशिएटेड द प्लांट बॉडी विच इज नॉट डिफरेंशिएटेड इनटू रूट स्टेम एंड लीफ इज कॉल्ड थैलस अनडिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी अनडिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी इज कॉमनली कॉल्ड एज थैलस उसको थैलस कहा जाता है एंड सच प्लांट्स आर कॉमनली कॉल्ड एज थैलोफाइट्स. व्हाइल एज ट्रैकियोफाइट्स में अगर आप देखोगे फर्स्ट वैस्कुलर प्लांट्स इनमें अगर आप देखोगे मनमस हासा चीवन लाभ में फर्स्ट वैस्कुलर प्लांट इनमें सिटील भी है इनमें जाइलम एंड फ्लोएम भी है ट्रैकीड्स भी है दे पोजेस ट्रैकीड्स इंक्लूड छ करन पेरिडोफाइट्स पेरिडोफाइट्स ये आपको दिमाग में रखना है. थैलोफाइट्स में थैलस होता है थैलस वो प्लांट बॉडी है विच इज नॉट डिफरेंशिएटेड इनटू रूट एंड रूट स्टेम एंड लीफ या यू कैन से सिंपली अनडिफरेंशिएटेड प्लांट बॉडी इज कॉमनली कॉल्ड एज थैलस. ट्रैकियोफाइट्स आर द फर्स्ट वैस्कुलर प्लांट्स ऑफ द वर्ल्ड
They possess cilia. They are characterized by the presence of tracheids in their xylem, commonly including pteridophytes. While as gymnosperms में अगर आप देखोगे इनमें नेकल सीड्स होते हैं, नेकल सीड्स, इनके सीड्स एक्सपोज्ड होते हैं. While as angiosperms में सीड्स आर एनक्लोज्ड विदिन फ्रूट्स. सीड्स ची इन एनक्लोज गसन फ्रूट अंदर विदिन फ्रूट्स. और इनमें एक बेहतरीन फीचर है, दैट इज इनमें जाइलम में वेसल्स होती है. जाइलम टू कंटेन करन वेसल्स. अवर पे मन नाउ एंजियोस्पर्म्स. एंजियोन मींस वेसल एंड स्पर्मा मींस सीड. इनमें फ्लावर्स भी होते हैं, फ्रूट्स भी होते हैं. खैर वो मैं अलग से आपको बताऊंगा. अभी मैं क्लासिफिकेशन आपको बता रहा हूँ. क्रिप्टोगैम्स थैलोफाइट्स को इंक्लूड करते हैं, ट्रैकियोफाइट्स को इंक्लूड करते हैं, फिनेरोगैम्स इंक्लूड करते हैं जिम्नोस्पर्म्स एंड एंजियोस्पर्म्स. नाउ थैलोफाइट्स में अगर आप देखोगे थैलोफाइट्स के भी दो ग्रुप्स हैं. थैलोफाइट्स के भी दो ग्रुप्स हैं. एक है इनमें एल्गी, एल्गी एंड ब्रायोफाइट्स. ब्रायोफाइट्स इन ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है. एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम, वो भी मैं अलग से आपको बताऊंगा प्लांट किंगडम. और ट्रैकियोफाइट्स में टेरिडोफाइट्स आते हैं, टेरिडोफाइट्स आते हैं. एल्गी अगर आप देखोगे नॉन वेस्कुलर है, नॉन वेस्कुलर. इनमें आइसोगैमी, अनआइसोगैमी, ऊगैमी होती है. ब्रायोफाइट्स को एम्फीबियंस ऑफ प्लांट किंगडम कहा जाता है. नाउ उसके बाद गो, वी आर हैविंग फोर ग्रुप्स, फाइव ग्रुप्स. एल्गी, ब्रायोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स, जिम्नोस्पर्मस एंड एंजियोस्पर्मस. दीज आर द फाइव ग्रुप्स ऑफ दीज प्लांट्स. ये प्लांट्स के पांच ग्रुप्स है. एक है एक है एल्गी, दूसरा है ब्रायोफाइट, थर्ड वन इज टेरिडोफाइट, फोर्थ वन इज जिम्नोस्पर्म एंड द फिफ्थ वन इज एंजियोस्पर्म. दीज आर द हाईली एडवांस्ड प्लांट्स, हाईली एडवांस्ड प्लांट्स, हाईली एडवांस्ड प्लांट्स. नाउ उसके बाद इन एल्गी को अगर हम देखेंगे, इफ यू आर गोइंग टू classify these algae, they have been divided into three groups. Red algae, rhodophyceae, rhodophyceae, red algae जिनको आप कहते हो, phaeophyceae, brown algae, and chlorophyceae, that is green algae, chlorophyceae. Bryophytes में hepaticopsida, hepaticopsida, bryopsida, एंथोसेराप्टोसिडा, एंथोसेराप्टोसिडा. ये है इनके रोडोफाइसी, रेड एल्गी, ये रेड एल्गी है, ये ब्राउन एल्गी है, एंड दीज आर ग्रीन एल्गी. हिपेटिकॉप्सिडा को लिवरवर्ट्स कहा जाता है, लिवरवर्ट्स. ब्रायोप्सिडा को मॉसेस कहते हैं, एंड एंथोसेराप्टोसिडा को हॉर्नवर्ट्स कहा जाता है. एलगियन मस्त त्रे ग्रुप, रोडोफाइसी, फियोफाइसी एंड क्लोरोफाइसी. रोडोफाइसी के रेड एलगी, फियोफाइसी के ब्राउन एलगी एंड क्लोरोफाइसी के ग्रीन एलगी. ब्रायोप्सिडा, ब्रायोफाइट्स मस्त से हेपेटिकॉप्सिडा के लिवर वोट्स, ब्रायोप्सिडा के मॉसेस, एंथोसेराप्टोसिडा के हॉर्न वोट्स. नाउ टाइम पाते अगर अस विचाओ टेरिडोफाइटम तिशे ग्रुप, टेरिडोफाइट्स के ग्रुप्स भी मैं बताऊंगा यहां पे. ये भी थोड़ा टेरिडोफाइट्स, टेरिडोफाइट्स में क्या क्या आते हैं, लाइकॉप्सिडा, साइलॉप्सिडा, सुफिनॉप्सिडा, टेरॉप्सिडा. टेरिडोफाइट्स में लाइकॉप्सिडा, साइलॉप्सिडा, सुफिनॉप्सिडा, टेरॉप्सिडा. दीज आर द फाइव ग्रुप्स ऑफ दीज टेरिडो, फोर ग्रुप्स ऑफ दीज टेरिडोफाइट्स. सिमिलरली जिम्नोस्पर्म्स में क्या क्या आते हैं, जिम्नोस्पर्म्स इनमें आते हैं साइकाडॉप्सिडा, डॉप्सिडा, साइकाडॉप्सिडा, नीटॉप्सिडा, सिडा, कॉनिफेरॉप्सिडा.
और इसी तरह से एंजियोस्पर्म्स में तीन दो ग्रुप्स आते हैं, वन मोनोकॉट्स एंड फाइनल वन इज डाइकॉट्स। लार्जेस्ट ग्रुप यहीं पे है, 2,50,000 स्पीशीज। स्मॉलेस्ट ग्रुप है जिम्नोस्पर्म्स, 900 स्पीशीज स्मॉलेस्ट ग्रुप। टालेस्ट एंजियोस्पर्म इक्लप्टस, टालेस्ट जिम्नोस्पर्म सीक्विया रिजिनन्स, वुल्फिया इज द स्मॉलेस्ट ऑर्गेनिज्म, स्मॉलेस्ट एंजियोस्पर्म। दीज आर द बेसिक ग्रुप्स ऑफ दीज ऑर्गेनिजम्स। ये हुई क्लासिफिकेशन ऑफ प्लांट किंगडम। नाउ टुमारो इंशाल्लाह वी विल गो फॉर डिस्कशन ऑफ दीज एल्गी। पहले हम डिस्कस करेंगे एल्गी को, फिर उसके बाद ब्रायोफाइट्स को, उसके बाद प्रोटोफाइट्स, एंड अल्टीमेटली विल बी गॉन हियर एट एंजियोस्पर्म्स। टिल देन स्टे सेफ, अस्सलामु अलैकुम।